बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूं उमर फ़ारूक एंड यू आर वाचिंग करंट अफेयर्स विद उमर फ़ारूक। नाज़रीन, जो आज आपके साथ टॉपिक हम डिस्कस करेंगे वो है पंजाब में, केपी में या मुल्क में जो इलेक्शन होने वाले हैं उसके हवाले से कि कौन कौन सी पार्टी किस किस बयानिए पे इलेक्शन लड़ने वाली है, और क्या सूबाई के साथ साथ कौमी इलेक्शन भी होने वाले हैं या जनरल इलेक्शन हो सकते हैं। इसकी सारी तफसील इस व्लॉग में हम आपके साथ डिस्कस करेंगे। नाज़रीन, सबसे पहले बात यह है कि इमरान खान साहब ने अपने वादे के मुताबिक पंजाब असम्बली तहलील करवा दी है। अब इमरान खान साहब केपी असम्बली क्यों नहीं तहलील करवा रहे, वो देखना ये चाहते हैं कि क्या पूरे तरीके से पंजाब में असम्बली तहलील हो के निगरान सेटअप लग गया या नहीं लग गया। क्योंकि इस दफ़ा इमरान खान साहब बिल्कुल समझदारी के साथ, हौसले के साथ और सब्र के साथ ये सारा प्लान करने वाले हैं। उन्हें ये शक है कि अगर मैं केपी की असम्बली भी तोड़ दूं और पंजाब की ना टूटी और सिर्फ केपी में इलेक्शन हो गया तो सिचुएशन वुड हैव डिफरेंटली। तो इसलिए वो पंजाब पे ज़्यादा फोकस कर रहे हैं कि पंजाब को देख के फिर वो केपी की असम्बली तोड़ेंगे। और जो ही उन्होंने पंजाब की असम्बली तोड़ी है, सारी सूरत हाल वाज़ेह होनी शुरू हो गई है। सारी अफवाहें दम तोड़ गई हैं कि परवेज़ इलाही साहब या काफ लीग इमरान खान साहब के कहने पे असम्बली नहीं तोड़ेंगे। लिहाजा ये सारे काम खुश उसलूबी के साथ हो गए। और सबसे बड़ा, जैसे आपको पता होगा कि सरप्राइज़ जो इमरान खान साहब ने दिया है ना, वो हमेशा इन सियासी पार्टी को याद रखा जाएगा। कैसे? सबको ये कहा जाता है एक जरदारी सब पे भारी। इस दफ़ा शायद वो भारी साबित नहीं हुए। लगता है लोगों ने उनसे पैसे भी ले लिए हैं और वोट भी इमरान खान को दे दिया है। क्योंकि कुछ लोगों का तो पीटीआई ने पहले कह दिया था, जैसे मोमना वहीद थी और मज़ारी साहब थे या लुगारी साहब थे, ये सारे लोगों का तो इन्हें पहले ही पता था। फैसल चीमा साहब के बारे में थोड़ा इबहाम है, वो आने वाले वक्त में पता चलेगा कि असल हकीकत क्या है। मगर बाकी जो मरकज़ी क़यादत की नून लीग की जो है, उनको बताया गया था, नवाज शरीफ साहब को या मरियम को, कि 5 से 7 लोग वहाँ नहीं जाएंगे। बड़ी गेम के साथ सारा काम इन्होंने किया। और ख़ास तौर पर जब आखिरी बंदा पंजाब असम्बली में चकवाल से एंटर हुआ है, उसके लिए स्पेशल स्क्वाड भेजा गया था कि इन्हें कोई मसला ना हो जाए या इन्हें अगवा ना कर लिया जाए। लिहाजा उनके लिए ख़ास किस्म का प्रोटोकॉल रखा है। जो ही वो असम्बली में आते हैं तो वहां पर क्लैपिंग शुरू हो जाती है। दूसरी बात नाज़रीन ये है कि अब असम्बलियाँ तहलील होगी। इमरान खान साहब ने बहुत अच्छा होमवर्क किया। सबसे इंपॉर्टेंट बात मैं आपको ये बताता हूँ कि जब से इमरान खान साहब अपने वज़ारत उज़्मा से उतरे हैं और जितने जलसे जुलूस या कैंपेन्स की हैं, रैलियाँ की हैं, उन्होंने अपने कैंडिडेट्स की कैंपेन को 100% ओके करवा दिया। क्योंकि ये कैंपेन जो अब लगनी थी उन्होंने पहले लगवा दी है। अब उनके कैंडिडेट को बहुत ज़्यादा कैंपेन करने की ज़रूरत नहीं पड़ेगी, क्योंकि बात बड़ी सीधी सीधी होगी। कैसे कि जो लोग विनर्स हैं, जो इनकी फेवरेट में रहे हैं, जो इन्होंने वोट दिए, जो पीटीआई के साथ रहे हैं, उन्हें तो इन्होंने डेफिनेटली टिकट देने हैं। तो आप समझ लें कि इनका 70 to 80% होमवर्क कंप्लीट है। और इन्होंने 20% जहाँ से या तो इनके जो लोग छोड़ गए थे या जो जहाँ से ये हार गए थे, उन पे इन्होंने 20% पे वर्किंग करनी है। उसके बाद इन्होंने टिकट तकसीम करके उन्हें कहना है चलें जी आप मैदान में उतरे, अपनी कैंपेन शुरू करने। लिहाजा इमरान खान साहब बड़े कॉन्फिडेंट है इस वक्त कि मेरे लिए होमवर्क करना इंतहाई आसान हो गया। और उसके लिए उन्होंने अपनी जो डिविजनल कमेटीज़ हैं, जो उनकी वो बॉडीज़ हैं, लोकल बॉडीज़ हैं, उनसे जो क़यादत है उनसे उन्होंने नेम मांगे हैं। अब इसके बाद इमरान खान साहब उनके इंटरव्यूज़ करते हैं या पार्लिमानी बोर्ड बैठेगा, वो उन्हें टिकट्स दे देगा। ये काम भी इनका ख़त्म हो गया। केपी में काम उनका बहुत सीधा सीधा है। वो शायद इतना ज़्यादा इन्हें प्रॉब्लम होने नहीं वाला, क्योंकि वो लोग 2/3 मेजॉरिटी में है। वही वाली बात है कि वहाँ भी 70-80% काम हुआ है, बहुत थोड़ा काम करना है। अब लड़ाई किस बात पे होती है या इलेक्शन किस बात पे लड़ा जाएगा। नून लीग को, पीपल्स पार्टी को बहुत मुश्किल पेश आने वाली है, इस सेंस में कि उनकी जो मरकज़ी क़यादत है अभी तक वो यहाँ नहीं है। कहा यह जा रहा है कि हमजा साहब और मरियम साहब को भेजा जा रहा है पाकिस्तान में कि जाएं जाके इलेक्शन की कैंपेन करें, मगर नवाज शरीफ साहब का अभी आने का कोई इरादा नहीं है। और इस वजह से नून लीग के जो लोग हैं, उनके जो कॉन्टेस्टर हैं, इलेक्शन कॉन्टेस्टर हैं, वो बहुत परेशान हैं कि हम लोग पैसा भी इन्वेस्ट कर दें और इलेक्शन भी ना जीत पाएँ। मियाँ साहब तो उधर हैं और शहबाज शरीफ साहब जो हैं वो वज़ीर आज़म हैं, तो हम किस तरह जीत पाएंगे। और इससे इम्पॉर्टेंट बात यह है कि हम किस बयानिए से इलेक्शन में जाने वाले हैं। ये असल बात है कि सारी पार्टीज के पास बयानिया होता है आवाम को बताने के लिए कि हम इस बयानिए के साथ हैं, आप हमें वोट करें।
پہلی بات تو یہ کہ جب عمران خان صاحب وزیر اعظم تھے اور یہ اتحادی جو تھے یہ تھے اپوزیشن میں، ان کے پاس مہنگائی، لٹرم پٹرم، بہت سارے ایکسکیوزز تھے جس کی وجہ سے یہ الیکشن جیت سکتے تھے۔ اس وقت یہ کہتے تھے فوراً الیکشن کروا دیں، عمران خان صاحب نہیں مانتے تھے، اس وقت ان کی پوزیشن سٹرونگ تھی۔ اب عمران خان صاحب کی سٹرونگر ہو گئی ہے، کیوں؟ کیونکہ اتحادی حکومت نے آ کے جو سب سے بہترین کام کیا وہ یہ کیا ہے کہ جتنا پرابلم عمران خان صاحب کی حکومت کو ہو رہا تھا مہنگائی کے حوالے سے، وہ انہوں نے اپنے گلے میں ڈال دیا۔ اب یہ وہ ڈھول بجا رہے ہیں، اب ان کے پاس عوام میں جانے کے لیے بات کوئی نہیں ہے۔ عمران خان صاحب کے پاس بہت بڑا بیانیہ ہے کہ یہ دیکھیں میرے دور میں مہنگائی کتنی تھی، ان کے دور میں کتنی ہے، میرے دور میں ڈالر، پیٹرول، یہ جو نارمل پولیٹیشنز باتیں کرتے ہیں کہ یہ میرے پاس چیزیں تھیں، یہ دیکھیں ان کے پاس کیا ہے۔ اس میں کوئی شک نہیں ہے کہ اتحادی حکومت نے علاوہ اپنے کیسز ختم کروانے کے عوام کو ریلیف نہ ہونے کے برابر دیا، بلکہ کوئی نہیں دیا۔ ایک امپورٹڈ وزیر خزانہ بھی منگوایا گیا کہ آ کے وہ معیشت کو ٹھیک کرے گا، کیونکہ وہ بہت بڑا معیشت کا سائنسدان گنے جاتے تھے اسحاق ڈار صاحب، مگر وہ بھی انہیں سوائے دلاسوں کے یا جو ان کے اپنے کیسز تھے اور اپنے اکاؤنٹس کو انہوں نے جو فریز ہوئے تھے یا جو انہوں نے سارا کچھ بحال کروانا تھا اپنا، وہ انہوں نے ریکور کر لیا، ان کا بھی کام جو ہے تقریباً ختم ہوا پڑا ہے۔ ان کے پاس بھی کوئی ویپن ایسا نہیں ہے کہ وہ معیشت کے لیے کچھ کر سکے۔ عمران خان صاحب کے لیے جو بظاہر نظر آتا ہے وہ میدان کافی آسان نظر آتا ہے، وہ عوام کو پہلے اپنے ساتھ ملا چکے ہیں، محنت وہ پہلے کر چکے ہیں، اب وہ صرف یہ کہنے والے کہ یہ میرے کینڈیڈیٹ ہے، ان کو ووٹ دینا ہے۔ اتحادی حکومت کے پاس کوئی بیانیہ نہیں ہے ایک گھڑی کے علاوہ، وہ بھی جب سے عدالت نے قیام پاکستان سے لے کر اب تک جتنے یہ سارا توشہ خانہ جمع ہوا اور لوگوں کے پاس گیا، وزراء کے پاس گیا، وزیر اعظم صدور کے پاس گیا، وہ ساری کی ڈیٹیل میں کوئی اس وجہ سے گھڑی والی بات جو گھڑی ٹک ٹک کر رہی تھی اس کا سیل نکل گیا ہے، اب وہ گھڑی خاموش ہے، کوئی بیانیہ نہیں، یہ گھڑی چور ہے، گھڑی چور ہے۔ اس کے علاوہ ان کے پاس بات نہیں تھی عوام کے پاس جانے کے لیے۔ عوام یہ ہے کیونکہ آٹے کا بہت سخت بحران ہے، ان کے لیے بیڈ لک یہ ہوئی کہ ان کے دور میں سیلاب بہت زیادہ آ گیا، جو کہ ان کا قصور نہیں ہے، اور ان کا جو قصور ہے وہ انہوں نے کوئی پریکورمنٹ آٹے کے لیے کی نہیں، جو کہ غریب آدمی کی خوراک تھی۔ لوگ میڈیا میں یا سوشل میڈیا پہ دیکھتے ہیں کہ ان کی وجہ سے عوام کتنے ذلیل و خوار ہو رہے ہیں، اور اسی کا فائدہ عمران خان صاحب کو ہونے والا ہے۔ تو لہٰذا میرے خیال میں جو نظر بھی آ رہا ہے کہ جو اتحادی حکومت ہے، خاص طور پہ کیونکہ جو پیپلز پارٹی ہے نا ناظرین، اس کا پنجاب میں کوئی اتنا سٹیک نہیں ہے، علاوہ سندھ۔ پنجاب میں جو سب سے سٹیک ہے وہ ہے نون لیگ، اور زرداری صاحب نے انہیں وزیر اعظم بنوا کے نا ان سے کوئی سمجھنے کو دشمنی پوری طرح نہ اس نے پوری کی ہے۔ انہوں نے کہا لے یہ گلے میں ڈھول پڑا، اب آپ بچاؤ، کیونکہ نون لیگ پنجاب میں اتنا ڈیمیج ہو گئی ہے جو کہ اس سے پہلے کبھی بھی اتنا مشرف ٹائم میں نہیں تھی۔ اس وقت تو ان کے پاس تھا دیکھیں ہمیں نکال دیا، عوام کی ان کے ساتھ ہمدردیاں تھیں، اب ان کے پاس ہمدردی کوئی نہیں ہے، قیادت ساری باہر ہے۔ یہ ایکسپیکٹ نہیں کر رہے تھے یہ ایسا ہونے والا ہے کہ پنجاب اسمبلی تحلیل کر دی جائے گی، ایسا نہیں، کیونکہ یہی لوگ تھے جو عمران خان صاحب کو فورس کرتے تھے کہ آپ کے پاس 2 صوبوں کی حکومتیں، وہاں کیوں نہیں تحلیل کرتے۔ جب وہ کرنے لگے پھر آگے سے آپ کو ساری بات پتہ ہے، مگر نظر یہ آ رہا ہے کہ اگر بڑے میاں صاحب پاکستان نہیں آتے، نون لیگ کو لیڈ نہیں کرتے، اس سے پہلے نون لیگ کا کوئی ایسا کام ہونے والا نہیں ہے۔ ان کا جو ورکر ہے وہ بڑا ڈسپوائنٹ ہے، اور ان کی جو کنٹیسٹڈ آف الیکشنز ہیں وہ بہت زیادہ ڈسپوائنٹ ہیں۔ وہ سمجھتے ہیں کہ شاید ہم یہ الیکشن اتنا اچھا نہ جیت سکیں۔ عمران خان صاحب کے لیے کل کی پتہ نہیں ہے، اب تک یہ محسوس ہو رہا ہے کہ عمران خان صاحب ون کر جائیں گے، وہ اچھی اسٹرینتھ میں آئیں گے پنجاب اسمبلی میں، اور اگر وہ آ جاتے ہیں تو بہت بڑی چینج ہونے والی ہے، کیونکہ قومی کے اوپر بھی جیسے کہ ایم کیو ایم کا سننے میں یہ بھی آ رہا ہے کہ ان کے جو اتحادی حکومت کے 5 ایم این ایز ہیں وہ بھی پی ٹی آئی کے ساتھ رابطے میں، اگر انہیں کنفرم ہو جاتا ہے اور وہ کہہ دیتے ہیں صدر کو کہ اعتماد کا ووٹ لیں، تو یہ بھی کافی مشکل ہو سکتی ہے۔ عمران خان صاحب نے کہا ہے کہ میں شہباز شریف صاحب کو اتنا ٹیسٹ کروں گا کہ یہ رات کو گولیاں کھا کے ہی سوئیں گے۔ اب یہ بات عمران خان صاحب کی کس حد تک سچ ہوتی ہے یہ تو انشاءاللہ تعالیٰ آنے والا وقت بتائے گا۔ ناظرین اب تک کے لیے اتنا ہی، اپنا اور اپنے اس چینل کا خیال رکھیے گا۔ اللہ حافظ۔